बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 8 अक्टूबर बरोज़ मंगल हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक अहम दरख्वास्त दायर की गई है आइनी तरमीम के ख़िलाफ़, जबकि रेजोल्यूशन जो कल इस्लामाबाद में एक बड़ा वकला कन्वेंशन हुआ था, आल पाकिस्तान वकला कन्वेंशन, उसकी जो करारदाद है रेजोल्यूशन वो भी आज पेश कर दी गई है और आज जारी कर दी गई है। जबकि बलूचिस्तान बार कौंसिल का आप पहले जानते हैं, इस्लामाबाद बार कौंसिल, लाहौर, पेशावर पहले ही आइनी तरमीम के ख़िलाफ़ स्टैंड ले चुका है और आज सिंध बार कौंसिल ने, पूरे सूबे का जो सिंध बार कौंसिल है उसकी जानिब से बिलावल जरदारी से अपनी सिंध भी ना संभाली गई और वो आइनी तरमीम के ख़िलाफ़ उन्होंने उसकी मज़म्मत कर दी है और उनकी जानिब से बाकायदा तौर पर जारी की गई है। तफसीलात वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा और मैं आपको बताऊँगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए ये इस वजह से भी अहम है कि तमाम की तमाम चीज़ें जो ये अपनी मर्ज़ी से हुकूमती इत्तेहाद करना चाहता था उनके लिए, अभी जैसा कि मैंने आज आपको बताया कि हुकूमती इत्तेहाद चाहता है कि हर सूरत मखसूस नशिस्तें में मिल जाएँ। भाई आप मखसूस नशिस्तें सुप्रीम कोर्ट के साथ जंग करके ले भी लेंगे तो सेनेट में कैसे आप मुकम्मल करेंगे, चूँकि मखसूस नशिस्तों से आपको सेनेट में तो कुछ नहीं मिलना। तो ये सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसके ऊपर वो कोशिश कर रहे हैं और उनकी कोशिश में कुछ हासिल नहीं होना। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का आज एक अहम फ़ैसला सामने आया है ख़वातीन के हकूक़ के हवाले से, और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट ने बहनों को जायदाद में हिस्सा देने से मुतल्लिक़ अहम फ़ैसला जारी किया, जिसमें अदालत ने कहा है बदकिस्मती से ख़वातीन को शरई विरासती हक़ से महरूम रखा जाता है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के तहरीर करदा फ़ैसले में कहा गया कि ख़वातीन की विरासती जायदादों को तहफ़्फ़ुज़ मिलना चाहिए। बदकिस्मती से ख़वातीन को शरई विरासती हक़ से महरूम रखा जाता है। फ़ैसले में अदालत उज़्मा ने कहा कि ख़वातीन को विरासती जायदाद से महरूम रखने के लिए कुछ वकला सहूलत फ़राहम करते हैं। अदालत ने बेबुनियाद मुकदमाबाजी पर दरख्वास्त गुजार को 5 लाख रुपये जुर्माना आयद किया और जुर्माने की रकम विरासती जायदाद से महरूम रखी गई बहनों को अदा करने का हुक्म जारी किया है। अदालत हर सूरत ये चाहती है कि किसी सूरत भी जो विरासती हक़ है उससे महरूम ना रखा जाए और विरासती हक़ हर सूरत अदा किया जाए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक़ मैंने आपको बताया था कि स्पीकर कौमी असम्बली ने आज कहा कि जी हर सूरत अमल दरामद करें, और अब नोटिफिकेशन तो जारी हुआ ही हुआ, चूँकि वो भले अब कल इजलास बुला लिया गया इलेक्शन कमीशन की जानिब से। और साथ पंजाब असम्बली के स्पीकर मलिक मोहम्मद अहमद ख़ान ने मखसूस नशिस्तों के हवाले से वफाकी कानून साजी का एहतराम करने पर ज़ोर देते हुए इलेक्शन कमीशन को दूसरे ख़त में फ़ौरी कार्रवाई पर ज़ोर दे दिया। स्पीकर पंजाब असम्बली ने इलेक्शन कमीशन को अपने दूसरे ख़त में फ़ौरी कार्रवाई पर ज़ोर दिया और इलेक्शन कमीशन को याद करवाया कि इलेक्शन तरमीमी एक्ट के मुताबिक उस पर अमल दरामद करो, सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले पे नहीं, इलेक्शन तरमीमी एक्ट पर। उन्होंने कहा पार्लिमानी बालादस्ती जमहूरियत का बुनियादी असूल है। इंतखाबात एक्ट 2024 पर अमल दरामद में ताख़ीर आवाम की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ है। स्पीकर ने कहा कि इलेक्शन कमीशन को पार्लियामेंट की कानून साजी का एहतराम करना चाहिए। इंतखाबात एक्ट पर फ़ौरी अमल दरामद जमहूरी निज़ाम की सालमियत के लिए ज़रूरी है। उन्होंने कहा कि पार्लियामेंट के तकद्दुस को बरकरार रखना सबकी ज़िम्मेदारी है। इंतखाबात तरमीमी एक्ट 2024 के नफाज में मज़ीद ताख़ीर नाकाबिल कबूल है। ये स्पीकर पंजाब असम्बली की जानिब से उनको कहा गया। दूसरी तरफ 9 मई मुकदमात से मुतल्लिक़ आज अहम पेशरफ सामने आई है। लाहौर की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में उमर अयूब, असद उमर और अलीमा ख़ान वगैरह की दरख्वास्त अबूरी ज़मानतों पर समाअत हुई। इस मौके पर हाज़री माफ़ी की दरख्वास्तें दायर की गईं और हाज़री माफ़ी की दरख्वास्तें अदालत ने मंजूर कर ली हैं। अबूरी ज़मानतें हैं उनमें तोसी कर दी है 30 अक्टूबर तक, और अदम पेशी की बुनियाद पर ज़मानतें खारिज नहीं की बल्कि अदालत ने ज़मानतों में तोसी कर दी है जो अलीमा ख़ान और उज़्मा ख़ान की, चूँकि उनकी दहशतगर्दी अदालत लाहौर में अबूरी ज़मानतें काफ़ी लंबा अरसा से ज़ेर इल्तवा हैं। और आज प्रोसिक्यूशन की कोशिश थी कि चूँकि वो पेश नहीं हुई और वो इस्लामाबाद के मुकदमात में गिरफ़्तार हो चुकी हैं तो उनकी ज़मानतें खारिज की जाए, तो अदालत ने लाहौर हाई कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के डिवीज़न बेंचेस के जो कि फ़ैसले हैं इमरान अहमद ख़ान न्याज़ी की दरख्वास्तों पर, उनका हवाला देते हुए अदालत ने उनको उनके ख़िलाफ़ जो अबूरी ज़मानत हैं उनकी तोसी कर दी और उनकी हाज़री माफ़ी की दरख्वास्तें मंजूर कर लीं। इसी तरह लियाकत बाग एहतजाज में जलाओ घराव और तोड़ फोड़ के मुकदमात में आलिया हमज़ा, आमिर मुग़ल समेत 25 अफराद के वारंट गिरफ़्तारी जारी की है। रावलपिंडी की अदालत ने दहशतगर्दी अदालत के जज अमजद अली शाह के रूबरू पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग पेश हुए, जिसमें अदालत ने आलिया हमज़ा, PTI इस्लामाबाद के सदर आमिर मुग़ल, शहरियार रियाज और सारे पूरी तफसील है 25 लोगों के वारंट गिरफ़्तारी जारी किए और उनको गिरफ़्तार करके 21 अक्टूबर को पेश करने का हुक्म दिया है। तमाम मुलज़मान के ख़िलाफ़ दहशतगर्दी दफ़ात के तहत मुकदमा दर्ज हैं। अदालत ने कहा है जी कि आप इनको पेश करें, और पेश इसलिए करना ज़रूरी है
کہ ان کو آپ پیش کریں گے تو پھر آگے کارروائی بڑھ سکے گی۔ اور ایک پولیس والے کی جو ڈیتھ ہوئی تھی، جو اس کی فیملی کی جانب سے ایک ویڈیو بھی وائرل ہوئی تھی جس میں یہ کہا گیا تھا کہ ان کی ڈیتھ سانس کی وجہ سے ہوئی ہے، سانس کی تکلیف کی وجہ سے ہوئی ہے۔ وہ پہلے بی پی کے مریض تھے اور بلڈ پریشر کے، اور چونکہ ان کی کوئی کیئر پولیس والوں کی نہیں کی گئی۔ ایف سی کا آپ نے دیکھا، صبح جب پوچھا محسن نقوی نے کہ جی ناشتہ کیا، انہوں نے کہا ہمیں کچھ نہیں ملا، نہ ریسٹ ہے اور پھر شیلنگ ہے۔ اب شیلنگ جو آگے جاتی ہے وہ اگر 70% آگے جاتی ہے تو وہ 30% واپس بھی آتی ہے۔ تو اس وجہ سے اب اس کا مقدمہ عمران خان علی امین گنڈا پور پہ درج کیا ہے، اور اس میں جو مرکزی ملزم عامر مغل کو، جو NA-46 اسلام آباد سے پی ٹی آئی کے فارم 45 کے کامیاب امیدوار ہیں، ان کے خلاف کہ جی انہوں نے تشدد کیا اور مارا پیٹا اور اس بنیاد پہ اس کی ڈیتھ ہوئی ہے، تو قتل کا مقدمہ ان پہ کیا ہے۔ احسن ریاض فتیانہ جن کے والد MNA ہیں اور وہ بیرون ملک ہیں، اور ان کے بیٹے کو اغوا کیا گیا تھا، اور جسٹس علی ضیاء باجوہ صاحب نے کل سماعت کی تھی، اور کل رات میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ پہلا ایسا کیس ہے جس میں اگلے دن کے لیے لاہور ہائی کورٹ نے CCPO کو طلب کر لیا، تو وہ آج صبح اپنے گھر پہنچ گئے۔ وکلا نے عدالت کو بتایا جی کہ وہ احسن فتیانہ اپنے گھر پہنچ گئے ہیں۔ عدالتی حکم پر CCPO لاہور نے رپورٹ عدالت میں جمع کروا دی۔ سرکاری وکیل نے کہا کہ اغوا کے خلاف تھانہ ڈیفنس C میں مقدمہ بھی درج کیا گیا۔ عدالت نے کہا قانونی کارروائی کا حصہ بنے اور وہاں آپ جو مقدمہ ہے اس کی پیروی کریں۔ عدالت نے درخواست نمٹا دی۔ درخواست گزار کے موقف اختیار کیا کہ احسن فتیانہ کو صبح 3:30 بجے گھر سے جبری لاپتہ کیا گیا تھا اور ابھی تک وہ کسی عدالت میں پیش نہیں کیا گیا۔ وہ آج صبح گھر آ گئے۔ اب وقاص اکرم کا کہنا ہے، شیخ وقاص اکرم کا، کہ وہ گھر آئے، لاہور ہائی کورٹ سے درخواست واپس ہو گئی، اتنے میں وہ دوبارہ ان کو 5-7 گاڑیوں پہ آئے اور ان کو دوبارہ اٹھا کے لے گئے ہیں۔ یہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے یہ بات کی گئی ہے۔ دوسری طرف پہلے ہم ریزولوشن کی بات کرتے ہیں جو کل آل پاکستان لائرز ہیلڈ آن منڈے دی 7 October 2024 ایٹ جوڈیشل کورٹس کمپلیکس۔ آل پاکستان لائرز کنونشن چیئرڈ بائی دی اسلام آباد بار کونسل rejects the proposed constitutional package and establishment of federal constitutional court کہ پاکستان کے وکلاء مسترد کرتے ہیں آئینی ترمیم کو بھی اور آئینی عدالت کو بھی۔ These amendments are deemed unconstitutional and a grave threat to the integrity of the judiciary and the democratic principles enshrined in the Constitution of Pakistan. The legal fraternity reaffirms its commitment to opposing these unconstitutional amendments through all legal and peaceful means. We will continue our efforts to safeguard judiciary and the Constitution. Following discussions with legal bodies across the country, we resolved to organize all Pakistan Lawyers Convention across the country. These conventions will serve as platform to condemn the proposed package. The convention expresses its unwavering solidarity with the Palestini، اور اس کے حوالے سے بھی اس میں کہا گیا، یہ عادل عزیز قاضی وائس چیئرمین اسلام آباد بار کونسل نے آج جاری کیا ہے، کل کا جو ان کا کنونشن تھا۔ سندھ بار، پہلے میں آپ کو بتا چکا ہوں، کراچی بار ایسوسی ایشن، بلوچستان کی تمام بار ایسوسی ایشن، اسلام آباد کی تینوں، پشاور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن، پشاور ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن خود پشاور ہائی کورٹ پہنچی ہوئی ہے، لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن، لاہور بار، یہ سارا کچھ کے بعد اب سندھ بار کونسل ایک بچی تھی۔ سندھ بار کونسل مسٹر کاشف حنیف، وائس چیئرمین سندھ بار کونسل، has expressed serious concerns about the timing and secrecy surrounding the proposed constitutional package and implications کہ جی جو ایک خفیہ رکھا جا رہا ہے اور جو ٹائمنگ ہے مجوزہ آئینی ترمیم کی، اس پر شدید تشویش کا اظہار کیا۔ A major structure change to our judicial system which possibly a huge consequences for the separation of powers and independence of judiciary، جو ایک سیپریٹ جوڈیشل ایک آئینی عدالت کی بات کی جا رہی ہے۔ شریف اور بے نظیر بھٹو کے درمیان کوئی ایک اس کو ایسے یہ مقدس انہوں نے سمجھا ہوا کہ پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے، اور یہ کوئی ایسا ڈاکومنٹ ہے کہ جس کے اوپر ہر صورت عمل درآمد ہونا چاہیے، ایسی کون سی قیامت آ گئی ہے۔ اور یہی بات وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو آپ ایک نیا جوڈیشل سسٹم پیرالل کھڑا کہہ رہے ہیں، اس کے نتائج بھگتنا ہوں گے، اور یہ جو انڈیپینڈنس آف جوڈیشری ہے اور جو سپریشن آف پاور کی تھیوری ہے، یہ اس کی خلاف ورزی ہے۔ پھر انہوں نے پوری تفصیل دی اور انہوں نے کہا کہ اس طرح کی دی لائرز آف پاکستان ول سپورٹ اینی جینین پروسیس آف جوڈیشل ریفارمز بٹ شیل ناٹ ایکسیپٹ اینی اٹیمپٹ ٹو ڈسٹرائے دی انڈیپینڈنس آف جوڈیشری آن دی پریٹیکسٹ اینڈ ان دی گائز آف ریفارم، کہ ہم ہر اس جوڈیشل ریفارم کو سپورٹ کریں گے جو آئین اور قانون کے مطابق ہوگی، لیکن اگر اس طریقے سے آپ نے پورے نظام کو تباہ کرنا ہے تو ہم کسی صورت بھی اس کو سپورٹ نہیں کریں گے اور ہم اس کے سامنے دیوار بنیں گے۔ یہ واضح طور پر اب یہ سندھ بار کونسل نے بھی مجوزہ ترمیم کو مسترد کر دیا ہے۔ اب کوئی بات بچ گئی ہے، کوئی رہ گیا ہے سوائے
ایک سپریم کورٹ بار ایسوسیشن جو صرف باڈی ہے، وکلا نہیں، اور پاکستان بار کونسل آدھی، چونکہ 6-7 ممبران تو پہلے ہی بغاوت کر چکے ہیں، تو اس کے علاوہ پورے پاکستان کی بار ایسوسیشنز اور بار کونسل ایک پوائنٹ پر ہیں کہ نہ آئینی عدالت ہونی چاہیے، نہ ہی یہ ترمیم ہونی چاہیے۔ سپریم کورٹ میں آئینی ترمیم کے خلاف نئی درخواست دائر کی گئی ہے۔ درخواست میں وفاقی حکومت، اسپیکر اسمبلی، چیئرمین سینٹ اور وزارت قانون کو فریق بنایا گیا ہے۔ ایڈوکیٹ سائم چودھری سینئر ایڈوکیٹ ہیں، ان کی جانب سے درخواست دائر کی گئی ہے۔ درخواست میں استدعا کی گئی کہ آئینی ترمیم کو بنیادی حقوق، آئین اور عدلیہ کی آزادی کے منافی ہونے پر کالعدم قرار دیا جائے۔ درخواست گزار کی جانب سے استدعا کی گئی ہے کہ ایگزیکٹو کو عدلیہ سے متعلق آئینی ترمیم سے روکا جائے، ججز کی ریٹائرمنٹ کی عمر سے متعلق آرٹیکل 179 کو بنیادی آئینی ڈھانچہ قرار دیا جائے۔ درخواست میں کہا گیا کہ قرار دیا جائے کہ حکومت عدلیہ کی آزادی اور غیر جانبداری میں مداخلت نہیں کر سکتی، اور انہوں نے کہا جی کہ ہم ہر صورت اس طرح کی جو چیزیں ہیں ان کو روکا جانا چاہیے۔ آئینی ترمیم کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ یہ آئینی ترمیم جو بنیادی آئین کا ڈھانچہ ہے اس کو تباہ کرنے کے مترادف ہے۔ یہ صورتحال ہے اس وقت جو آئینی ترمیم کی بات کی جا رہی ہے، کیسے پوری قوم یکجا ہو گئی ہے اور وکلا اکٹھے ہو گئے ہیں اس معاملے پر کہ ہر صورت یہ آئینی ترمیم نہیں ہونی چاہیے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔